रोजाना दिली मालूमात हासिल करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। वो तुम्हारे नेक अमाल करो, अमाल के लिए मेहनत करो। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब इंसान को फरिश्ते अजाब देने के लिए आते हैं, पहले वो सुन लें फरिश्ते जो कब्र में आते हैं वो किस तरह आते हैं, यानी नेक और बद का भी कोई फर्क नहीं। पहली मर्तबा जब फरिश्ते कब्र में आते हैं तो वो सवाल करने के लिए आते हैं। 3 सवाल है कब्र के 3 सवाल हैं, और वो 3 सवाल पूछने के लिए जो फरिश्ते आते हैं उनको मुनकर नकीर कहते हैं। मुनकर नकीर इमाम अहले सुन्नत फतावा रज़विया शरीफ में लिखते हैं, मैं मफ़हूम हदीस बयान करूं वो किस तरह आते हैं। हदीस पाक में आता है कि उनके जो सर के बाल है, उनके सर के बाल वो जमीन पर लगते हैं, इतने घने बाल और इतने लंबे हैं, और जमीन से बालों को घसीटते हुए वो आते हैं, और उनका चेहरा इतना भयानक है। हदीस पाक में आया जैसे तुम्हारी देगें होती है, देग इतनी बड़ी बड़ी उनकी आंखें होती, देग इतनी बड़ी बड़ी, और बड़े बड़े लंबे से बाल, और लोहे के नाखून, और वो जमीन चीरते हुए आते हैं। मेरे भाइयों जरा गौर करो, अगर वो हम कोई अजाब ना भी दें तो ऐसे मखलूक जिसके बाल सर से लेकर पैर तक हों, लोहे के नाखून हों, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की हदीस है उनके दांत जो होते हैं वो बैलों के सींग की तरह बड़े बड़े होते हैं। वो नाखूनों से और दांतों से जमीन चीरते हैं, और उनकी आंखों से आग के शोले निकलते हैं, इतनी हैबतनाक शक्ल, और उनके हाथों में लोहे का इतना बड़ा हथौड़ा होता है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की हदीस पाक की रोशनी में, हदीस पाक में आता है कि वो लोहे का हथौड़ा इतना वजनी होता है कि अगर जिन और इंस मिलकर, यानी इंसान और सारे जिन्नात मिलकर अगर उस हथौड़े को उठाना चाहें उठा नहीं सकते, इतना वजनी। और उसी से वो हमला करेंगे, उसी से अजाब देंगे, उसी से मारेंगे। सोचो इतना मजबूत हथौड़ा जिसे सारे इंसान और जिन्नात मिलके ना उठा सके, जब वो 5-6 फुट के कमजोर इंसान के सर पे पड़ेगा तो उसका होगा क्या। और ये बात कोई मौलवी साहब कहते, कोई सियासी लीडर कहता, कोई खतीब कहता, कोई अदीब कहता, कोई मस्जिद का इमाम कहता, तो हम उसका मजाक उड़ा देते कि चलो यार कुछ भी बातें कर लें। लेकिन ये बात कह कौन रहा है, ये बात किसने कही? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। मेरे भाइयों उस दिन के लिए हमने क्या तैयारी की? हदीस पाक में आता है वो आते हैं, किसी से प्यार से बात नहीं करते, इंसान को झिझोड़ते हैं और उसको झिझोड़ के उठा के बिठाते हैं और उससे सवाल करते हैं। क्या इंसान की कैफियत होती है? एक कैफियत है कब्र की कैफियत, जहां सिर्फ अमल काम आएंगे। ईमान के साथ अगर कोई चीज काम आने वाली तो अमल, और कब्र में अगर किसी ने काम आना है तो वह आमिना का लाल, हम सब क्या कहो मौला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या तो आमाल ने काम आना है या तो अल्लाह के रसूल ने काम आना है, और हमने दोनों से अपने रिश्ते को कमजोर कर लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब अजाब के फरिश्ते इंसान के पास आते हैं तो नमाज उसके पैरों की तरफ आकर खड़ी हो जाती है, और नमाज आकर कहती है खबरदार इसको अजाब नहीं देना, मैं इसकी हिफाजत करूंगी। सर की तरफ से आते हैं तो उसका रोजा खड़ा हो जाता है, खबरदार ये रोजेदार था, इसे तुम अजाब नहीं दे सकते। फिर दूसरी तरफ से आते हैं तो ज़कात खड़ी हो जाती है, कहती है कि खबरदार ये ज़कात देने वाला था, इसे अजाब न देना। फिर किसी तरफ से आते हैं तो सदका खड़ा होकर कहता है ये सदका करता था, खड़ा नहीं हो, इस तरफ अजाब नहीं आना। इसी तरह से फिर कभी कुरान की तिलावत सामने आती है, इसी तरह से कभी कोई नेकी सामने आती है, वो सारी नेकियां करके उस मैयत को बचाती है, और उसके बाद फरिश्ते कहते हैं कि जब इसकी हिफाजत के लिए इसके नेक अमाल हैं तो हम इसे अजाब कैसे दे सकते हैं। फिर हदीस पाक में आता है कि उसकी कब्र में जन्नत का बिस्तर बिछाया जाता है, और उसको कहा जाता है नम का नौमतिल अरूस, सो जाए ऐसे जैसे पहली रात की दुल्हन सोती। लेकिन आज जिस नेक अमाल की बरकत से हमने कब्र में बचना है, जिस नेक अमाल ने हमें कब्र में काम आना है, आज उस नेक अमाल के लिए हमारे पास वक्त नहीं। फजर सोते हुए गुजार दे रहे हैं, जोहर कारोबार में काम धंधे में गुजार दे रहे हैं, असर दोस्तों के साथ खेलकूद में गुजार दे रहे हैं, मगरिब गफलत में गुजार दे रहे हैं, इशा गफलत में गुजार दे रहे हैं। अल्लाह के बंदो हदीस पाक सुनो, एक वक्त की नमाज के लिए सिर्फ 10 मिनट का टाइम लगता है, 10 मिनट। आका ने सलाम फरमाते हैं कि कब्र में एक सांप, और एक नहीं, इसके अलावा और भी रिवायत, ये एक सांप तो अज़दहा उनके लिए जो नमाज नहीं पढ़ते, बाकी दूसरे सांप तो और भी है। तिरमिजी शरीफ की हदीस है, तिरमिजी शरीफ हदीस की मुस्तनद किताब। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं उसमें कब्र में 70 सांप
70, اور وہ 70 اژدہے اتنے طاقتور ہیں کہ اگر وہ پھنکار دیں زمین کے اوپر تو قیامت تک کبھی وہاں اناج کا دانہ نہیں اگ سکتا، وہ اتنے زہریلے سانپ ہیں. یعنی صرف ان کے سانس لے کر پھنکارنے سے اتنا زہر پیدا ہوگا کہ قیامت تک اناج کا ایک دانہ نہیں اگ سکتا. ایسے طاقتور 70 اژدہے ہیں. اور ایک اژدہا الگ ہے جس کا ذکر ابھی ہو رہا ہے، اس کا نام ہے شجاع الاقرع، اور وہ گنجا سانپ، اس کے سر کے بال جھڑے ہوئے ہیں، اس کا جو ناخن ہے ایک دن کی لمبائی اتنا لمبا ہے. یعنی دن بھر میں جتنی لمبائی میں کوئی گھوڑا دوڑا سکتا ہے اتنے لمبے لمبے اس کے ناخن ہیں. اور جب وہ ایک ڈنک کسی کو مارے گا تو انسان 70 گز زمین کے اندر جا کر دھس جائے گا صرف ایک ڈنک مارنے پر. آقا علیہ السلام سے صحابہ نے پوچھا حضور وہ مارے گا کس کو؟ سرکار علیہ السلام فرماتے ہیں وہ بے نمازیوں کو مارے، جو نماز نہیں پڑھتے، نماز کے لیے ٹائم نہیں نکالتے، ان کو مارے گا. اور ایک ڈنک نہیں مارے گا. اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں وہ سانپ اپنا تعارف خود کرائے گا اور کہے گا اے شخص، اے انسان، اے قبر میں سونے والے، میرا نام شجاع الاقرع ہے اور میں وہ ہوں کہ میں بے نمازیوں پہ مقرر کیا گیا ہوں. جس نے فجر نہیں پڑھی میں اس کو ظہر تک ڈسوں گا، جس نے ظہر نہیں پڑھی میں عصر تک ڈسوں گا، جس نے عصر نہیں پڑھی میں مغرب تک ڈسوں گا، جس نے مغرب نہیں پڑھی میں عشاء تک ڈسوں گا، جس نے عشاء نہیں پڑھی میں اس کو فجر تک ڈسوں گا. سوچو 24 گھنٹہ مقرر ہے وہ بے نمازیوں پر. اور اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں قیامت تک وہ اسی طرح ڈستا رہے گا. چین نہیں ہے. دنیا کے اندر تو تھوڑی سی مصیبت آتی ہے لوگ خودکشی کر لیتے ہیں، دنیا میں چین نہیں ملا تو لوگ مر جاتے ہیں، لیکن مرنے کے بعد یہ بڑی مصیبتیں ہیں عمل نہ کرنے کی وجہ سے. ویسے تو خودکشی کرنے والوں کے لیے ایک الگ مصیبت نہیں ہے کہ جس طرح جس نے خودکشی کی ہے اسی طرح اس کو بار بار مارا جائے گا. جیسے اگر کسی نے زہر پی کر کے مرا ہے تو اس کو بار بار جہنم کا زہر پلا پلا کے مارا جائے گا. اگر کوئی چھری سے مرا ہے، پھانسی لے کے مرا ہے تو اس کو جہنم کی آگ کی پھانسی پہ لٹکایا جائے. آج کل ہمارے شہر میں خودکشی کا ماحول بڑا گرم ہو رہا ہے. قرضہ لے لیا، ادا نہیں کر پا رہا ہے، لوگ پریشان کر رہے ہیں تو خودکشی کر رہے ہیں. ارے میرے بھائی، دنیا میں اگر کوئی پریشان کر رہا ہے تو دنیا کی چند دن کی پریشانی سے بچنے کے لیے آخرت کی ہمیشہ کی پریشانی کیوں مول لے رہے ہیں؟ یہ دنیا ہے، مسائل کا حل ہے. مسائل سے گھبرانا انسان کی شان نہیں ہے. اور ایک بات یاد رکھنا، مصیبت بڑی نہیں ہے، مصیبت بڑی نہیں ہے، اللہ بڑا ہے. نیت اچھی رکھو، مسائل سب حل ہوں گے. قرض سے تنگ آ کر خودکشی کرنا، عورتیں گھر کے اندر ٹینشن ہے، پرابلم ہے، اس سے خودکشی کرنا، مردوں کا کسی ٹینشن میں آ کر خودکشی کرنا. خودکشی کرنا مسائل کا حل نہیں ہے. یہاں کی مصیبت سے نجات اور ہمیشہ کی وہ مصیبت، یہ کوئی عقل مندی ہے، کوئی دانش مندی ہے؟ ارے یہاں کے مسائل تو بھیک مانگ کے بھی حل ہو سکتے ہیں، لیکن وہاں کا مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ یہاں کے مسئلے تو سورسز سے بھی حل ہو سکتے ہیں، وہاں کا مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ اس لیے اللہ کے بندو اتنی کم ہمتی میں مت جیو. ارے یہاں کی مصیبت تو دعاؤں سے بھی چلی جائے گی، مگر وہاں کی مصیبت دعاؤں سے بھی نہیں جا سکتی. کتنی بھی دعا کر لو، وہاں جو اللہ کا فیصلہ ہو گیا ہو گیا. اس لیے کم ہمتی مت دکھاؤ اور اللہ کے عذاب سے بچنے کی، اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو. قبر کا بہترین ساتھی آپ کے نیک اعمال، نیک اعمال کی طرف پیش قدمی کرو، نیک اعمال کی طرف آگے بڑھو. اور قبر میں سکون اسی کو ملے گا جس کے پاس نیک اعمال ہے. اور اگر آپ کے پاس نیک اعمال نہیں ہے تو اللہ اکبر، جو کفن میں لوگ لپیٹ کر بھیجتے ہیں نا، کفن کے اندر جو لوگ لپیٹ کر کے بھیجتے ہیں، حدیث پاک میں آتا ہے وہ کفن بھی آگ کی چادر کی شکل اختیار کر جاتا ہے. اور بے نمازی کی قبر میں تو نیچے بھی آگ بچھائی جاتی ہے اور بے نمازی اس پر لوٹ پوٹ کرتا رہتا ہے. اس لیے نماز سے سستی کرنے والوں، نماز سے غفلت کرنے والوں، کبھی بھی جاگتے ہوئے میں نماز ترک مت کرو. سفر میں رہو تو نماز پڑھو، گھر پہ رہو تو نماز پڑھو، کاروبار پہ رہو تو نماز پڑھو. نماز میں غفلت مت کرو. ابھی کیا ہوگا؟ ماشاءاللہ رات بھر جگے، پھر یہاں فجر بھی ہوگی، فوراً جیسے ٹائم شروع ہوگا فجر پڑھ لیں گے، لیکن جو جا کر سوئیں گے تو پھر وہی شام کو اٹھیں گے. یعنی رات بھر نفل پڑھی اور اسی دن کی ظہر غائب کر دی. دیکھو کیا ہوا، کیا فائدہ ہوا؟ سرکار خواجہ نصیر الدین چراغ دہلوی فرماتے ہیں 70 سال تک غار میں بیٹھ کر عبادت کرو گے اور ایک فجر کی نماز فرض اگر ترک کر دو گے تو وہ 70 سال کا عبادت کرنا اور یہ 2 رکعت فرض کا ترک کرنا اتنا بڑا نقصان ہے کہ 70 سال کی وہ نفل عبادت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. فرض کی اہمیت یہ ہے. اس لیے فرض میں محنت کرو، اعمال کی طرف توجہ کرو جہاں کوئی نہیں آنے والا، نہ دوستوں نے آنا، نہ احباب نے آنا، نہ مال نے آنا، رشتے داروں نے آنا، کسی نے نہیں آنا، بلکہ وہاں تو آپ کے اور ہمارے ساتھ اعمال آئیں گے.
कब्र में कोई तिजोरी नहीं है, कब्र में कोई तिजोरी नहीं है, कफन के अंदर कोई जेब नहीं है, हम क्या लेकर के जाएंगे? खाली हाथ आने वाला इंसान खाली हाथ दुनिया से जाएगा। अगर अपने साथ कुछ चीज लेकर जाएगा तो वो अमल लेकर जाएगा, और अगर अमल भी नहीं है तो सिवाय पछताने के कुछ साथ नहीं आएगा। आदमी पछताएगा और पछताना भी उसको काम नहीं आएगा। इसलिए आज की रात इबादत की रात आए, आपने इबादत की, अभी सलातो तस्बीह आप पढ़ेंगे, आपने हो सकता है तिलावत भी की होगी, दुरूद शरीफ भी आपने पढ़े होंगे, लेकिन